अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, महकमा वापडा में नौकरियाँ आ गई हैं, जिसके लिए तालीमी काबिलियत और उम्र की हद क्या होगी, और सबसे बड़ी बात, इसमें अप्लाई ऑनलाइन होगा और ये किस सूबे में होंगी और कौन कौन से डिपार्टमेंट के अंदर, और इसमें असामियों की तादाद कितनी है, ये सारा कुछ हम आपको इसी वीडियो के अंदर बताएंगे और साथ ही आपको अप्लाई ऑनलाइन करने का मुकम्मल तरीका बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक मौसूल होती रहें। चलते हैं जी तफसील की जानिब। जी नाज़रीन, तो ये हज़ारा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी लिमिटेड के अंदर जॉब्स हैं और इसको हैज़को भी बोलते हैं, और ये पावर डिवीज़न के अंदर गवर्नमेंट फेडरल बेस्ड असामियाँ हैं और प्योरली ये परमानेंट जॉब्स होती हैं। और इसके लिए ये मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर जॉब है, जैसे अकाउंट्स एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट है और इसमें असिस्टेंट मैनेजर की सीट है और इसे अकाउंट एंड फाइनेंस भी बोला जाता है, और इसकी कुल तादाद जो है असामियों की 4 है। इसे केपी के अंदर 1, पंजाब के अंदर 2 और ओपन मेरिट पर 1 सीट है। और इसके लिए तालीमी काबिलियत जो है वो आपकी ACA या ACMA या ACCA है, और अगर आपने मुतलका ये वाले डिप्लोमे वगैरह किए हुए हैं, BBA फाइनेंस ऑनर 4 साल अगर आपने किया तो भी चलेगा। और अब एक बात मैं आप लोगों को बताना भूल गया हूँ कि इसके लिए उम्र की हद ज़्यादा से ज़्यादा 35 साल होनी चाहिए या इससे कम, इससे ज़्यादा उम्र 35 साल से नहीं चलेगी। जी नाजरीन, तो इसके आगे जो सीट है जी वो मिरर्ड डिपार्टमेंट के अंदर सीट जो है वो असिस्टेंट मैनेजर लोकल एंड कॉन्ट्रैक्ट्स, लोकल फोरकास्टिंग, ट्रांसमिशन प्लानिंग, ठीक है जी। 1 सीट इसकी है, 1 इसकी है, 1 सीट इसकी है इसकी, और टोटल फाइनेंस की डालकर 4 सीट्स हैं। और इन सभी इसके लिए जी BS या BSc ऑनर होनी चाहिए आपकी, इसके लिए भी BS या BSc ऑनर्स, ठीक है जी। और इसके लिए 16 साल डिग्री इन लॉ, लीगल एंड कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर, लॉ के अंदर आपकी जी 16 साल डिग्री होनी चाहिए। और फाइनेंस के अंदर जी आपका CA इंटर या ICMA फाइनेंशियल होना लाजमी है, या मास्टर ऑफ रिकॉग्नाइज्ड बाय प्रोफेशनल अकाउंट्स ACA या ACMA या ACCA, और इसके अंदर कुल सीट्स आपकी 4 हैं। इसके बाद सप्लाई चेन असिस्टेंट मैनेजर की सीट है जी, तो टोटल सीट्स 3 हैं जी। KPK के अंदर 1, सिंध के अंदर 1 और ओपन मेरिट पर 1। इसके लिए भी क्वालिफिकेशन जो है वो BS या BSc 4 साल इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर के अंदर, इसकी असामियों की तादाद 3 है। ये आगे है जी डिपार्टमेंट कस्टमर सर्विसेज, असिस्टेंट मैनेजर या कस्टमर सर्विस के नाम से पोस्ट होगी और इनकी असामियों की तादाद 4 है। ओपन मेरिट पर 1, KPK के अंदर 1, सिंध के अंदर 1, पंजाब के अंदर 1, और ये भी टोटल 4 सीट्स हैं। और इसके लिए भी सेम क्वालिफिकेशन है, BS या BSc 4 साल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ये वाला जी डिपार्टमेंट है, असिस्टेंट मैनेजर की 1 सीट है और असिस्टेंट मैनेजर नेटवर्किंग की 1 सीट है, और ये दोनों ओपन मेरिट पर है, और दोनों के लिए जी 16 साल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है। किसमें जी? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। इसके बाद जी MIS की सीट है जी, इसको असिस्टेंट मैनेजर के लिए टोटल इसकी जी 1 सीट है। 16 ईयर डिग्री आपकी कंप्यूटर में क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। इसके बाद जी आपकी नाजरीन, इसके बाद लीगल असिस्टेंट मैनेजर, लीगल 2 सीट्स हैं, ओपन मेरिट पर 1 है और 1 पंजाब के लिए है, और इसके लिए भी आपकी LLB यानी कि लास्ट 16 साल एजुकेशन होनी लाजमी है। इसके बाद जो सीट्स हैं वो HR एंड एडमिन डिपार्टमेंट के अंदर है, असिस्टेंट मैनेजर HR एंड एडमिन, टोटल 3 सीट्स हैं। ओपन मेरिट पर 1, KPK के अंदर 1, पंजाब के अंदर 1। इसके लिए भी आपकी 16 साल क्वालिफिकेशन है और वो बिजनेस या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में होनी लाजमी है।
اس کے بعد جی آڈٹ ڈپارٹمنٹ میں اسسٹنٹ مینیجر یا انٹرنل آڈٹ کے طور پر آسامی ہوگی اور ان کی تعداد بھی 3 ہے، اوپن میرٹ پر 1، KPK کے اندر 1، پنجاب کے اندر 1۔ اس کے لیے بھی آپ کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ ACA یا ACMA یا ACCA میں آپ ماسٹرز ہو آپ کا۔ اس کے بعد ہے جی آپریشنز ڈپارٹمنٹ ہے، اسسٹنٹ مینیجر اوپن، تو ٹوٹل 4 سیٹس ہیں، اوپن میرٹ پر 1، KPK کے اندر 1 اور فاٹا کے اندر 1 اور بلوچستان کے اندر 1۔ اس کے لیے بھی آپ کی 4 سالہ BS یا BSc ریکوائرڈ ہے الیکٹریکل انجینئرنگ کے لیے کے ساتھ۔ اور اس کے بعد ہے جی سول اسسٹنٹ مینیجر، یہ سول ڈپارٹمنٹ ہے اور اس کے اندر اسسٹنٹ مینیجر کی سیٹ ہے جی، ٹوٹل آسامیوں کی تعداد 1 ہے اور وہ بھی اوپن میرٹ پر ہے۔ کوالیفیکیشن جو ہے وہ سول انجینئرنگ کے ساتھ BS یا BSc آپ نے کی ہو اور وہ فرسٹ ڈویژن ہو، اس کو پریفرنس دی جائے گی۔ اس کے بعد جی ناظرین کمپنی سیکریٹریٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں اسسٹنٹ مینیجر یا اسسٹنٹ کمپنی سیکرٹری کی سیٹ ہے اور اس میں آسامیوں کی کل تعداد جو ہے وہ 1 ہے اور یہ اوپن میرٹ پر ہوگی۔ اس کے لیے بھی آپ کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ ACA یا ACMA یا ACCA ہے، ٹھیک ہے، یا آپ کی 4 سالہ MBA ہو تو بھی چلے گا۔ باقی بھی بڑا کچھ ہے، یہ ایڈ آپ نے ایڈورٹائزمنٹ کو سٹاپ کر کے واضح طور پر پڑھ لینا ہے کہ اگر آپ کا اس سے متعلقہ ہے تو آپ اس میں ضرور اپلائی کریں۔ تو ناظرین اس میں جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے جی وہ آپ کی ایج 35 سال سے ابو نہیں ہونی چاہیے، میکسیمم نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور آپ نے یہ والا جو ہے ایٹا کی ویب سائٹ کے تھرو آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ اور یہ بات آپ کو بڑی واضح طور پر بتا دی گئی ہے کہ آپ نے اپنے سارے کوائف اس ویب سائٹ پر آپ لوگوں نے اپلوڈ کرنے ہیں اور آپ کو ہر پوسٹ کے لیے علیحدہ اپلائی کرنا پڑے گا اور آپ نے جو فیس وغیرہ تارنی ہے وہ بھی آپ نے اپنے پاس سنبھال کر رکھنی ہے۔ لو جی ہاؤ ٹو اپلائی، اور یہ بات انہوں نے پھر واضح طور پر کہ اگر کسی کی غلطی ہو تو وہ درخواست قابل قبول نہیں ہوگی۔ تو ناظرین آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے جی، کون سی ویب سائٹ ہے جی؟ خیبر پختونخوا کے اندر جتنی بھی سیٹس آ رہی ہیں وہ ایٹا کی ویب سائٹ کے ذریعے ہی اپلائی ہو رہا ہے۔ تو کون سی ویب سائٹ ہے؟ www.eta.edu.pk، یہ والی آپ لوگوں کی ویب سائٹ ہے۔ اس پر آپ لوگوں نے آن لائن اپلائی کرنا ہے اور جس اسامی کے لیے کرنا ہے اس کے مکمل کوائف آپ لوگوں نے درج کرنے ہیں اور اس اسامی کا کوڈ نمبر جو ہے وہ سائٹ سیریل نمبر دیا ہوا ہے وہ آپ نے لازمی بتانا ہے۔ آپ نے جی اس کا پرنٹ آؤٹ لینا ہے، جو آپ نے فارم وغیرہ فل کیا ہے اس کی ڈپوزٹ سلپ جو آپ لوگوں کو وہاں سے ڈاؤن لوڈ ہوگی، وہ فیس بھر کر کسی بھی UBL برانچ سے آپ نے اپنے پاس محفوظ کر لینی ہے۔ آپ نے اپنا سارا کچھ سبمیشن کرنے کے بعد کینڈیڈیٹ نے کاپیز اپنے پاس سنبھال کر رکھ لینی ہے اور اس کے بعد جو آپ لوگوں کو ایٹا کی ویب سائٹ کے ذریعے آپ کا ٹیسٹ کب ہونا ہے، آپ کا انٹرویو کب ہونا ہے، سارا کچھ اسی ویب سائٹ کے ذریعے وہ آپ کو بتائیں گے۔ تو پھر آپ کو بتا دوں کہ یہ والی ویب سائٹ www.eta.edu.pk پر 7 دسمبر سے لے کر 22 دسمبر تک آپ لوگ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں اور جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں ان کو اسی ویب سائٹ کے ذریعے میسج موصول ہوگا یا وہ اس ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کا رول نمبر کون سا ہے، آپ کی سلپ کون سی ہے، آپ کا ٹیسٹ کب ہونا ہے اور آپ کا صحیح سے اپلائی ہو گیا ہے یا نہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے کوئی بھی کوریئر کے تھرو آپ نے جی وہ پوسٹل کوریئر نہیں کرنا، آپ لوگوں نے کوئی ڈاک کے ذریعے اپنے ڈاکومنٹس نہیں اپلائی کرنے۔ اسی کے ساتھ ناظرین اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔